नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। द कुरान करीम द तफसीर में उड़ानते ज़रूरी मबाहिस दहागी वज़ाहत शुरू। कुरान करीम संगति पहलम की हदीसों मुबारकों की सनद ज़रूरी दरंगी पहलम तफसीर के हम सनद ज़रूरी। इमाम इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाए अल-इस्नादु मिनद्दीन वलौला अल-इस्नादु लक़ाल मन शाअ मा शाअ। दा सनद दा दिनदी कचरी दा सनद मकबूल नो और दा सनद लाजिम और ज़रूरी नो और इअतिबार और इअतिमाद पसनद बांधे नो न खल्क बहशान वे नाकुला नकल पे को सके ची तबीयत के रात न इअतिमाद दिन दबारा बुनियाद सनद। अल्हम्दुलिल्लाह ज़मंगा प मदारिस की कलची इंसान द इल्म न फारिगीन उस्तादात खुद शागिर्दान तसनद वर्क इजाज़त वर्की कि तो ज़मा प निज़बान द आलिम शी और तात मज़ीद द इल्म फरवल इजाज़त दी उस्त इल्म फरवा द तफसीर प बाब की अल्हम्दुलिल्लाह ज़मन उस्तादान गंदी लेकिन ज़मन असातिज़ों की मशहूर उस्ताद इमामुल मुहद्दिसीन शेखुल हदीस हज़रत मौलाना सय्यद शेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह दा ज़मन तफसीर उस्ताद अगीत जमनता द तफसीर तुम सनद आकड़े दादा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे रसीदले डॉक्टर सय्यद शेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह जो हक़ानिया की मशहूर उस्ताद दागी उस्ताद हाफिज़ुल हदीस हज़रत मौलाना अब्दुल्लाह दरखास्ती से रहमतुल्लाह अलैह अब्दुल्लाह दरखास्ती से उस्ताद शेखुल हिंद हज़रत मौलाना महमूदुल हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह और दागी उस्ताद शेख रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह और गंगोही से उस्ताद शाह अब्दुल गनी रहमतुल्लाह अलैह और शाह अब्दुल गनी से उस्ताद शाह मोहम्मद इसहाक रहमतुल्लाह अलैह और शाह मोहम्मद इसहाक से रहमतुल्लाह अलैह उस्ताद शेख शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह और शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह उस्ताद शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह और शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह उस्ताद मोहम्मद फाजिल सिंधी रहमतुल्लाह अलैह और दादी दो उस्तादान शेख अब्दुल खालिक दागी उस्ताद शेख अब्दुल खालिक रहमतुल्लाह अलैह और शेख अब्दुल खालिक रहमतुल्लाह अलैह उस्ताद शेख अल-बकरी रहमतुल्लाह अलैह और शेख अल-बकरी रहमतुल्लाह अलैह उस्ताद शेख अब्दुल रहमान अल-यमनी रहमतुल्लाह अलैह और दागो उस्ताद दागबला दागो उस्ताद शेख सज्जादा अल-यमनी रहमतुल्लाह अलैह और
शेख सज्जादा रहमतुल्लाह अलैह उस्ताद शेख अबू नसर अत्तबलावी रहमतुल्लाह अलैह और दा अबू उस्ताद शेख इस्लाम ज़करिया और बे उस्ताद अबू नुईम अल-उक़बी रहमतुल्लाह अलैह और दा शान नबी उस्ताद शेख मोहम्मद इब्न जज़री रहमतुल्लाह अलैह और दा उस्ताद शेख अबुल अब्बास अहमद इब्न हुसैन रहमतुल्लाह अलैह और अब्दुल अब्बास अहमद रहमतुल्लाह अलैह उस्ताद अब्दुल वालिद मुहतरम अल हुसैन रहमतुल्लाह अलैह और दा उस्ताद शेख अबू मोहम्मद अल कासिम रहमतुल्लाह अलैह और दा उस्ताद अहमद इब्न अली और मोहम्मद इब्न सईद मोहम्मद इब्न अय्यूब ने उस्तादानो और दा भी उस्ताद अली इब्न मोहम्मद अल बलसी रहमतुल्लाह अलैह और दागी उस्ताद सुलेमान इब्न नज्जाह रहमतुल्लाह अलैह दागी उस्ताद अबू अब्दुल्लाह चाचे तफसीर लिख ले उस्ताद साहिब तफसीर थी और दागी उस्ताद ताहिर इब्न गलबून रहमतुल्लाह अलैह और ताहिर इब्न गलबून रहमतुल्लाह अलैह उस्ताद अली इब्न मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह और दागी उस्ताद अहमद इब्न सुहैल रहमतुल्लाह अलैह और दागी उस्ताद उबैद इब्न सब्बाह रहमतुल्लाह अलैह दागी उस्ताद हफ्स और दा हफ्स उस्ताद कारी आसिम और दा कारी आसिम की उस्ताद उबैद इब्न हबीब और ज़िर इब्न खुबैश रहमतुल्लाह अलैह और दागी उस्ताद हज़रत उस्मान गनी हज़रत अली इब्न अबी तालिब उबई इब्न कअब ज़ैद इब्न साबित और हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हुम और दागी उस्ताद इमामुल अंबिया मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज़मून का तफसीर सनद अल्हम्दुलिल्लाह मंतक़ल उस्तादान का सनद सरद तफसीर इजाज़त करी मंचिकला हकानिया क्यों और उस्ताद हर उस्ताद सकल शागिर्दा तफरागत नबाद सनद वर्क नागे के हर उस्ताद तफल सनद इजाज़त वर्कूला तफसीर की दमों उस्ताद सैयद शेर अली शाह से रहमतुल्लाह अलैह बता ज़मान का तफसीर सनद अल्हम्दुलिल्लाह शेखुल हदीस से रहमतुल्लाह अलैह और नामूर शख्सियत सैयद शेर अली शाह से रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह पाक ने द टोल मशाइख सरा और द टोल असातिज़ा सरा और द टोल उम्मत मुस्लिमा सरा और द टोल मुसलमानान सरा कब्र अनवार बाबी चौगर ज़ई दा सनद दा दिन के मोतबर दीवन अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाई अल इस्नाद मिन अद-दीन दा सनद दा दिन है सद बेसनद खबर सो चांद नकल और नागित के एतबार ज़मान पर तफसीर के इंशाअल्लाह चकम बहस की ज़मान का बुनियादी बहस का अकीदत बाकायदा की बुनियाद अकीदा तौहीद तो बमकी और मदनी सूरतों की बात यो मौजू और यो मज़मून ताक़ीद तौहीद अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानान ज़मन अक़ीदा तौहीद अल्लाह रब्बुल आलमीन द ज़ात और द सिफ़ात पर लिहाज सर यो मनल के तौहीद ददी को मुकाबिल की राज़ी शिरक जल्ला सर फ़ज़ात की याद आग पर सिफ़ात के सोच शरीक उगड़े अल्लाह सर ज़ात की लक मिसाल इंद्वान में खुदायान दीर अल्लाह सर ज़ात के शरीकान जोड़े ऐसायान में खुदायान त्रीदी ये विसाल सलाम बल बीबी मरियम और बल रब्बुल आलमीन में खुदायान त्रीदी दी अल्लाह सर ज़ात के शरीक लटे या अल्लाह रब्बुल आलमीन सर सिफ़ात तक सब शरीक लटे लकबाज़ी मुशरिकान हुई अल्लाह रब्बुल आलमीन इल्म गैब दा नबी अलैहि सलाम दा बारम साबित दी अकीदा दा शिरक या अल्लाह रब्बुल आलमीन सिफत दी हाजिर नाजिर दा साबित दी नबी अलैहि सलाम ला या नूर पैगंबरानो या बुजुर्गानो लना दा अकीदा दा शिरक दा या अल्लाह रब्बुल आलमीन दा दुनिया दा पैदाइश ला तर दा दुनिया दा खत्म दो पूरी दा हर चीज दा ज़र्रे ज़र्रे इल्म दा अज़ल नदी और दीना दा इल्म नबी अलैहि सलाम तमश्ता चिदी तो भी इल्म दा माकान और दा
یکون سشوی دی اسی وکی گی منگوی دا عقیدہ دا شرک دا چی دا اللہ صفت دی ثابت کو نبی علیہ السلام تیار بلکم گزرتا یا عقیدہ دا مختار کل دا چی دا تمام نظام اختیار دا نبی علیہ السلام سرسوک منی حالانکہ منگوایو چی دا دنیا پیدا کرون کی اللہ دی دا دنیا دا نظام چلون کی اللہ دی دا اللہ رب العالمین سرپد صفت دا بادشاہ ہے پصفت دا قدرت او پصفت دا ارادی پصفت دا علم پصفت دا حیات او پصفت دا قدرت کی حصوں شریک نشتے کسو کی وسر شریک منی داد اللہ سرپصفات کی شریک جوڑا بلکہ منگا بنیادی موضوع کا عقائد و عقیدہ توحید ذکر کرو چدا پا مکی اور مدنی صورتوں کی مشترک بحث دویم عقیدہ رسالت کم سلسلہ انبیاء کرام علیہ السلام چدا حضرت آدم علیہ السلام نشورو ہوا اغا زمان کا استاد سکو محبوب پیغمبر باندے اختتام تا رسیدل آدم علیہ السلام نا ترد نبی علیہ السلام پوری کے سمر پیغمبران دی بدے طول باندے زمان ایمان دی دے طول قبل ذمہ داری دا دن سر تا رسول دا دا طول اللہ پاک بخبل اخوخا منتخب کری دی او دا طول دا ہر قسم وڑو لوی گناہن اللہ پاک ساتھ دی او دا طول پا تمام مخلوقات کی دا اللہ محبوب بندگا مخلوق کی دا طول نا اچھت مرتبہ دا پیغمبرانو او بیا پا پیغمبرانو کی دا طول نا اچھت مرتبہ زمان استاذ دا محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی دا رسالت با ذکر کی او درین موضوع پا مدنی صورتوں کی خصوصاً ذکر کی گی او موضوع با دا جہاد فی سبیل اللہ وی دا کفارو پا مقابلہ کی قتال فی سبیل اللہ لإعلاء کلمت اللہ دا با ذکر کی گی پا قرآن کریم کے تقریباً 600 آیاتون دا جہاد دی دا کفار صدا دا جنگ کول دا با ذکر کی گی دامزا دا قرآن کریم جو مستقل موضوع دا او دا دین بعد پا مکی او پا مدنی صورتون کی مشترک موضوع اگا آخرت دی چی دا مرگ نباد جن حق دی نو دا مرگ نباد دا جن دا لوی تفصیلی موضوع دا چی آگئی کی دا قبر جن دا مرازی او دا قیامت دا ورزی جن دا آخرت جن دا ٹھوکی دیکھ ٹھول داخل او زمان دا مسلمانان ایمان دا چی زندگی دری یو زندگی دا دنیا دا انسان پیدا شی تر دا دنیا دا وفات پوری یو جن دا کافران منی مسلمانان منی ویم زندگی دا مرگ نبات دا قیامت دا شپیلے پوری دا مسلمانان منی کافران نمنی او دریم زندگی دا قیامت دا شپیلے نا تر دا نخط بیدن کی دا مسلمانان منی کافران نمنی قرآن کریم کی بمستقل دلائل دا دی موضوع ذکر کی دیتا ہوئی عقیدہ دا آخرت پمکی دا ورکی دا نبی علیہ السلام مقابل مشرکان تو پمکی صورتوں کی بزیاد دلائل دا عقیدی دا توحید ذکر کی چے کافران دا نمن او پمدنی صورتوں کی دا نبی علیہ السلام مقابل مشرکان یہود عیسیان او نور اہل کتاب نو پمدنی صورتوں کی بنور موضوعات و سرسر تردید کی گی دا نفاق تردید بکی گی دا کتمان حق تردید بکی گی دا شرک او تردید بکی گی دا افتراء علی اللہ لیکن مشرکان کافران دی اگئی شرکی دا اگئی تردید بکی گی دا اللہ یووان نمانی دا اگئی دلائل بذکر کی گی یہودیان دی عیسیٰ علیہ السلام نمانی دا اگئی تردید بکی گی عیسیان دی نبی علیہ السلام نمانی اور عیسیٰ علیہ السلام دا پارا دا خدای صفت ثابت ہے دا دی تردید بکی گی او دا دی سرسرہ دی پا اللہ باندی دا اللہ پا پیغمبر باندی دروخ کری تو پا مدنی صورتوں کی مدنی تردید کی بل زمان کا پدرس کی بات دا قرآن کریم دا صورتوں سا شان نزولم ذکر کی گئی کم جی شان نزول بھی لکہ دا قرآن کریم دا آیت با کم مقنازل شوید دا قرآن کریم دا
सूरत पर कम मौका नाजिल शुवे आगा खास वाक़या खास मौका ज़िक्र कीगी ददी सूरत या ददी आयत या ददी रुकू द मक्के सर रबत और मुनासबत पर ज़िक्र कीगी कि ददी पसीदा सूरत या रुकू या आयत वले रागी ना रबत पर ज़िक्र कीगी और आगे सरा सरा तरतीब कुरानी में ज़िक्र कीगी कि दा सूरत द कुरान के स्वयं नंबर और द नुज़ूल पर लिहाज सर दा सूरत स्वयं नंबर और आगे सरा सरा बा तरतीब अहले बातिलो द गलत रिवाजुनो द गलत अक़ाइदो इंशाअल्लाह दा ज़िक्र कीगी मज़ीद तफसील इंशाअल्लाह ब्या हुआ आखिर दअवाना अल्हम्दुलिल्लाह।